नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम इकोनॉमी को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करेंगे. ये जो ब्लेम गेम्स दोनों तरफ से होती हैं, ऑपोजिशन कहती है हुकूमत नाकाम है, हुकूमत इकोनॉमी को कंट्रोल नहीं कर सकती, और हुकूमत ये कहती है कि ऑपोजिशन ऑलरेडी इतना गंद क्रिएट कर चुकी थी कि हमारे लिए चीज़ों को एकदम ठीक करना जो है वो नामुमकिन है. अब बेसिकली है क्या, इसकी एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग एक आम आदमी के लिए, वो इस प्रोग्राम के हिस्से में हम जानेंगे. और इसके लिए मुझे खुसूसी तौर पर टेलीफोन इन पे ज्वाइन किया है डॉक्टर कैस असलम साहब ने, रीनोड इकोनॉमिस्ट हैं. डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसे मिजाज है, खैरियत से आप? ठीक ठाक हैं? ठीक ठाक है जी. डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं ये चाहता हूँ कि हमारे व्यूअर्स के लिए आप एक छोटा सा एक कंपैरिजन अगर आप दे सकें, मौजूदा हुकूमत ने इकोनॉमी की बेहतरी के लिए अगर कुछ किया या नहीं किया, या और माजी की हुकूमतों ने क्या किया है, अगर थोड़ा सा आप हमें बता सकें. देखिए, बात ये है कि टेक्निकली ओवरऑल तीनों चारों हुकूमतें जो है माजी की, उनकी ट्रैजेक्टरी एक ही जैसी रही है. सिर्फ फर्क इतना है कि इनकी अप्रोचेस डिफरेंट हैं. अच्छा. जो मुशर्रफ साहब की हुकूमत थी, उसने कोशिश की, और वही ज्यादातर एडवाइजर इस गवर्नमेंट के भी हैं कि सर्विस सेक्टर को ज्यादा फरोग दिया जाए बजाय एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री के, जिसकी वजह से आपकी जो बैकबोन है इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर, वो कंट्रैक्ट कर देंगे. एग्रीकल्चर को तो किसी भी गवर्नमेंट ने ज्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दी, मगर जो है पिछली गवर्नमेंट में इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट हुई, सड़कें बनी, पुल बने, जिसने प्राइमरी एम्प्लॉयमेंट जनरेट की और ग्रोथ भी दी. असल इशू ये जो गवर्नमेंट है, ये टेक्निकली इनकी जो फिलॉसफी है वो ये है कि गवर्नमेंट पॉलिसी तो बनाए, मगर डॉक्टर साहब कता कलामी की माजरत, मैं चाह रहा हूँ कि आप चूंकि एक सीक्वेंस से बात कर रहे हैं, तो जनरल मुशर्रफ साहब के बाद आपने नून लीग का भी जिक्र कर दिया, थोड़ा पीपल्स पार्टी के हवाले से भी एक हल्का सा बता दें ताकि फिर हम जरा आसानी से पीटीआई के ऊपर आके बात करें. पीपल्स पार्टी ने ये किया कि उन्होंने गवर्नमेंट सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट दी, पीआईए को भर दिया, स्टील मिल को भर दिया कि उनके लोग खुश रहें, मगर जो है गवर्नमेंट जो उस पे बोझ बहुत सारा डाल दिया. बिल्कुल ठीक है. जो ये थी गवर्नमेंट नवाज शरीफ की, इन्होंने सड़कें बनाई और प्राइमरी एम्प्लॉयमेंट इस तरीके से जनरेट की, पुल बनाए एंड सच फोर्थ. असल जो प्रॉब्लम है वो ये है कि जो असल इकोनॉमी चलती है वो प्राइवेट सेक्टर से चलती है, वो इंडस्ट्री से चलती है, वो एग्रीकल्चर से चलती है. इनको इस गवर्नमेंट समेत सारी गवर्नमेंट ने इग्नोर किया है. बिल्कुल ठीक. और ये गवर्नमेंट ने जब करप्शन के नाम पे कुछ चीजें करने की कोशिश की, लोगों को पकड़ने की कोशिश की, तो यहाँ से पैसा भाग गया. ठीक है. यहाँ से इन्वेस्टर्स भाग गए. तो पहले 2-3 साल तो इनको समझ ही नहीं आई कि इन्होंने जो बातें की हैं. फिर इन्होंने जो अभी मरातें दी वो इंपोर्ट सब्स्टिट्यूट को दी कि आपकी कार की इंडस्ट्री, आपकी व्हीकल एम्प्लॉयमेंट दे दें प्राइवेट सेक्टर में. असल प्रॉब्लम इनका जो आया है कि ये तो सही है कि पिछली गवर्नमेंट्स में जो डेफिसिट्स आए थे इन्होंने पूरे करने की कोशिश की, मगर इन्होंने भी बहुत क्रिएट किए. इन्होंने भी अब कर्जा इस वक्त 87% जीडीपी का चला गया हुआ है. ग्रोथ रेट आपकी कहीं 4.5 थी नवाज शरीफ के जमाने की, यहाँ आ रही है 3.9, और आज वर्ल्ड बैंक कह रहा है कि ये 3.4 पे आएगी. तो आपकी जो ये जो आप इस गवर्नमेंट ने प्राइसेस बढ़ाई हैं, जो डॉलर को कंट्रोल में नहीं रखा, जो आपको इनडायरेक्ट टैक्सेस बढ़ाए हैं और टैक्स लेने की कोशिश की गई है, उसने और लोगों को डरा दिया करप्शन के नाम पे, तो उसने इकोनॉमी को स्टैग्नेट कर दिया. मगर इसके साथ साथ इन्होंने जो मराठे कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में दी उससे इकोनॉमिक ग्रोथ आई है, जो टेक्सटाइल को दी है उससे इकोनॉमिक ग्रोथ आई है. तो आपके पास दो स्ट्रक्चर्स बहुत सीरियसली आ गए. एक वो सेक्टर जिसको कोई मराठे नहीं दी गई वो बैठ रहा है,
और एक जिनको मराते दी गई। मतलब कि बैलेंस नहीं किया गया हर चीज के अंदर। जी अब आप देखें ना कि कल का बयान है प्राइम मिनिस्टर का कि जी एक्सपोर्ट्स बढ़नी चाहिए, मगर कौन सी एक्सपोर्ट्स? टेक्सटाइल तो इतनी वैल्यू एडिशन नहीं है। आपको इस वक्त जो डेफिसिट है वो कोई $20 बिलियन का है इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का। अब आपको ऐसी चीज चाहिए कि $20 बिलियन आप साल के अंदर कमा सके, या तो पाकिस्तानी भेजेंगे या आपने नए प्रोडक्ट्स को एक ऐसा प्रोडक्ट ले लें जो आपको 20 बिलियन देता है, या आपको 20 प्रोडक्ट्स लेने पड़ेंगे जो 1-1 बिलियन। वो कोई पॉलिसी नहीं है। बिल्कुल ठीक है। पिछली गवर्नमेंट ने की थी कारकर्दगी ऐसी नहीं है, वो सिर्फ मुशर्रफ के गवर्नमेंट की कारकर्दगी ऐसी है, मगर उन्होंने भी डायरेक्टली जंप किया एग्रीकल्चर से सर्विस की तरफ, और इंडस्ट्री जो एक्चुअली ये सब कुछ करना चाहिए उसकी बैकबोन तोड़ दी हुई है सब गवर्नमेंट ने, इस गवर्नमेंट समेत। पॉलिसी ही नहीं है कि इंडस्ट्री को जो जिसने एम्प्लॉयमेंट देनी है, जिसने जीडीपी देना है, जिसने जो है आपको एक्सपोर्ट देनी है, वो उसकी स्वयं चंद इंडस्ट्रीज के, जिस तरह अब आप व्हीकल्स की बात कर रहे हैं वहां भी आपने इंपोर्ट कर ली फॉरेन, जबकि आपके पास इंडस्ट्री थी। आपने जो है सीमेंट को एक्सपोर्ट किया है, आपने राइस को एक्सपोर्ट किया है, आपने टेक्सटाइल को एक्सपोर्ट किया है, उसके अलावा आपके पास एक्सपोर्टेबल है ही नहीं। आपने वो पॉलिसी ही नहीं दी कि एसएमईज को सपोर्टिंग है। जब आप इनपुट्स को टैक्स करेंगे तो आप इकोनॉमी को उस लेवल पे चला ही नहीं सकते। आपको प्रॉफिट्स को लगाने पड़ेंगे टैक्सेस, इनपुट्स पे से उड़ाने पड़ेंगे। मगर हमारी ये वाली गवर्नमेंट और पिछली गवर्नमेंट भी रेवेन्यू जनरेट करना चाहती थी, जिसपे वो गवर्नमेंट भी हो। पिछली गवर्नमेंट में ये गवर्नमेंट जो है वो खुद अपने चलाना चाहती है। स्मॉल गवर्नमेंट्स होनी पड़ेंगी, एफिशिएंट गवर्नमेंट्स होनी पड़ेंगी। तो इकोनॉमिक ग्रोथ अगर आएगी भी, हालांकि वो 3.4 पे आनी है, उसके मरात लोगों को नहीं मिल रहा है, और ये है असल। आपको देखना पड़ेगा कल जो ग्लोबल रिस्क असेसमेंट पाकिस्तान का किया है वो सीरियस है। उसने कहा कि सबसे पहले इस मुल्क को जो प्रॉब्लम है वो इसका डेट है। दूसरा इसकी प्राइस ट्रैजेक्टरी है, उसको कंट्रोल ही नहीं कर रही गवर्नमेंट। और डेट इंक्रीज होगा तो फिर यकीनी तौर पे प्राइसेस के ऊपर भी मजीद फर्क पड़ेगा। जी क्लाइमेट चेंज है। चौथा जो इनपुट्स जिसमें एनर्जी सोर्सेज है उनको जो महंगा किया जा रहा है उससे कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं चलेगी। पांचवी जो है उन्होंने ये कहा है कि हमारी जैसा जो हुकूमत है वो ना रिसर्च कर रही है ना इंडस्ट्री बिल्ड कर रही है, और दुनिया जो है वो रिसर्च और इंडस्ट्री में कहीं और चली जाएगी, ये पीछे चले जाएंगे। तो जो पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस के आएंगे उनको ये बर्दाश्त नहीं कर सकते। चले पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस तो साइड पे, वो तो जिसने भी फेस करने हैं उसको करने चाहिए। मसला यहाँ पर ये कि इकोनॉमिकली जो लोग जो लोग सफर करें। पहला इस गवर्नमेंट को ये करना चाहिए कि डेवलपमेंट बजट बड़ा कर दें ताकि लोगों को एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो पाएंगे। अच्छा, डेवलपमेंट बजट ठीक है। करके ये जो है बिजली बनाने के लिए और डैम्स बनाने के लिए बहुत सीरियस पानी और बिजली का मसला आपका हल होना चाहिए इंडिजिनस रिसोर्सेज से। बिल्कुल ठीक है। दूसरा ये है कि आपको इनपुट से टैक्स उड़ाना पड़ेगा, इनडायरेक्ट टैक्स, प्रॉफिट्स पे जितना मर्जी लगाएं, ये आपको तीनों चीजें करनी पड़ेंगी। मगर अगर आप IMF के कहने पे हर चीज पे इनडायरेक्ट टैक्स लगाएंगे तो इकोनॉमी जो है वो देखें, दो बातें होंगी ना टैक्स से, इनडायरेक्ट टैक्स से। एक है कि लोगों की जेब से ज्यादा पैसे गवर्नमेंट के पास चले जाएंगे, और दूसरा ये है कि डिमांड साइड इफेक्ट होगी, और दूसरा ये है कि जो प्रॉफिट मार्जिन से कम हो जाएंगे तो सप्लाई साइड भी इफेक्ट होगी। तो फिर इस सिचुएशन में आप जब रॉ मटेरियल्स को भी टैक्स कर रहे हैं, आप मशीनों को भी टैक्स कर रहे हैं, तो आप बिजली भी महंगी करते हैं, तो ग्रोथ कहाँ से लाना चाह रहे हैं? वो हमें कुछ दिखा तो देना गवर्नमेंट कि ये जो मराते हैं आप निकाल रहे हैं IMF के कहने पे, उससे तो इकोनॉमी नहीं चल सकती। बिल्कुल ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, 2018 में जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई, उस वक्त तकरीबन हर इकोनॉमिस्ट ये कह रहा था कि हुकूमत को कम से कम अभी फौरी तौर पर एक मरतबा IMF के पास जाना पड़ेगा ताकि इकोनॉमी स्टेबल रहे।
حکومت ریلکٹنٹ تھی, حکومت دیر سے گئی, اس کے کانسیکوینسز ہم آج تک فیس کر رہے ہیں. اب 3.5 سال کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کتنا ریلائی کر رہی ہے اپنی فائنینشیل پالیسیز بنانے کے حوالے سے آئی ایم ایف پر؟ دیکھیں سر, بات یہ ہے کہ میرا یہ خیال ہے کہ آئی ایم ایف کے پاس جانے کا صرف ایک ہی مقصد تھا کہ ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور دوسرے ادارے پاکستان کی اکانومی کو ٹرسٹ کرنا شروع کرتے ہیں. 6 بلین جس میں سے 1.5-2 بلین دیا ہے انہوں نے, کوئی اتنا نہیں ہے, جبکہ آپ کے پاکستانی آپ کو 2 بلین ہر مہینے بھیج رہے تھے. آپ کرائسس کو اندازہ جو لگانا ہے آپ کو وہ ایسے لگائیں کہ جولائی میں آپ کا بیلنس آف پیمنٹ سرپلس پہ تھا, 1.8 بلین سرپلس پہ تھا, آج وہ 6.8 بلین ڈیفیسٹ پہ ہے. تو آئی ایم ایف نے کچھ کہا یا نہیں کہا, آپ نے کیا کیا بالکل ٹھیک ان دی کانٹیکسٹ. آئی ایم ایف تو میرا یہ خیال ہے صرف یہ کہہ رہی ہے کہ آپ اتنا مشکل کرتے ہیں تاکہ آپ کی انڈسٹری اور لوگ اپنے کمفرٹ زون سے نکل کے کچھ کام کرنا شروع کریں, کچھ کمپٹیشن میں ڈالیں. مگر جب گورنمنٹ خود ایک فریق بن جائے گی اکانومی کی اور پرائیویٹ سیکٹر کو سپورٹ نہیں دے گی تو پھر آئی ایم ایف جو مرضی کہہ لے. اصل ایشو یہ ہے کہ آپ اپنی جو انڈسٹری ہے, اپنی جو ایس ایم ایز ہیں, آپ کے پاس جو نیچرل ریسورسز ہیں ان کو ایکسپورٹیبل کیسے بنانا ہے, ویلیو ایڈڈ کیسے بنانا ہے, مجھے وہ پالیسی نہیں نظر آئی گورنمنٹ. ٹھیک ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی ہنگامی طور پر یا مستقبل قریب میں حکومت کے جو برینز اس حوالے سے کام کر رہے ہیں وہ کوئی ایسی پالیسی بنائیں گے؟ دیکھیں, آج ورلڈ بینک نے پاکستان کی تعریف کی ہے, مگر انہوں نے کہا کہ گروتھ ریٹ جو ہے وہ 4.9 سے نیچے آ کے 3.9 سے نیچے آ کے 3.4 پہ آئے گا. مگر میں نہیں سمجھتا, میرا یہ خیال ہے کہ گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں وہ ابھی بھی بہت انیفیشینٹ ہیں, اور فیڈرل گورنمنٹ کی پالیسی اگر وہ صحیح بھی ہے تو وہ ٹرانسلیٹ نہیں ہوگی ویلفیئر میں جو ہم چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ڈاکٹر صاحب ابھی ہم اسٹیٹ بینک امینڈمنٹ بل کے حوالے سے بھی کچھ باتیں سن رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر یہ بل پاس ہو جاتا ہے تو یہ ملکی معیشت کے لیے بہتر ہے یا یہ ایک اور بڑا علام ہے اور ایک اور بڑا خطرہ ہے؟ دیکھیں, اگر یہ پاس ہو جاتا ہے تو ملک کی معیشت کے لیے بالکل بہتر نہیں ہے. شاید فورن انویسٹمنٹ کو فروغ دے دے, مگر جب آپ جن انڈسٹری کو مراد دے کے یہ آپ نے گروتھ لی ہے ان سے وہ مراحتیں واپس لے لیں گے اس بل میں, تو وہ انڈسٹری میں ٹیکسٹائل اور کنسٹرکشن بھی بیٹھ جائے گی ان دی کانٹیکسٹ. تو ابھی سوال اتنا ہی ہے کہ آپ سوورن ہیں یا نہیں ہیں. اگر آپ سوورن ہیں تو آپ کو پہلے اپنے گھر کو سوچنا پڑے گا. یہ بل ہماری سوورنٹی کو کیسے ہٹ کرے گا؟ سر, جب آپ کسی اور ادارے کے کہنے پہ اپنا بجٹ میں اسٹرکچرل چینجز لاتے ہیں تو پھر آپ سوورنٹی بتائیں کتنی کیا؟ بالکل ٹھیک ہے. اور ڈاکٹر صاحب آپ ایڈوائز تو لے سکتے ہیں, ان کی ڈکٹیشن نہیں لے سکتے. ایڈوائز از پرمیسیبل, ڈکٹیشن از ناٹ. آپ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ بل منظور ہو جاتا ہے اس کے بعد ہم فائنینشیل ڈیسیجنز کے اندر خود مختار ہوں گے, ہمارا کوئی بھی وزیر اعظم, کوئی بھی فائنانس منسٹر یا کوئی بھی ہمارے ادارے جو ہماری اکانومی کے حوالے سے ڈیسیجنز لیتے ہیں وہ انڈیپینڈنٹلی ڈیسیجنز لے سکیں گے؟ دیکھیں, فائنانس منسٹری تو شاید ابھی بھی کیونکہ پارلیمنٹ پہ ڈیپینڈ کرتی ہے تو وہ انڈیپینڈنٹ ہو جائے. آپ کا سینٹرل بینک نہیں ہوگا, وہ بالکل پھر اس کے بعد آئی ایم ایف کے ڈکٹیشن میں چلے گا, وہ پاکستان کی گورنمنٹ پہ ڈیپینڈ ہی نہیں کرے گا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, فائنانس منسٹری از ایشو آف اسٹیٹ بینک. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب آخر میں آپ چونکہ بہت کینلی اکانومی کو دیکھتے ہیں اور ماضی سے بھی دیکھتے آ رہے ہیں, آپ کے خیال میں اگر ہم ایک تھوڑا سا کمپیریٹیو انالیسس کریں جنرل مشرف کے دورہ حکومت کا, اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کا, مسلم لیگ نواز کا اور سو فار پاکستان تحریک انصاف کا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ملک کی معیشت کو تمام ڈیسیجنز کو سامنے رکھتے ہوئے ملک کی معیشت کو سب سے زیادہ نقصان کس دور میں پڑا؟
میرا یہی خیال ہے کہ ملک کی معیشت کو سب سے زیادہ نقصان یہ پچھلی گورنمنٹ میں ہوا ہے, کیونکہ جس لیول پہ کرپشن ہوئی ہے وہ ان پریسیڈنٹ تھی. مشرف کی گورنمنٹ نے تو اور قسم کی غلطی کی, انہوں نے جو ہے بہت تیز ترقی کرنے کی کوشش کی, جس کے برعکس جو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے اس کو تو انرجی کرائسس بھی تھے, ان کے اپنے بہت سارے پولیٹیکل ایشوز تھے, وہ بہت زیادہ اس لیول پہ کام نہیں کر سکی. مگر جو انٹیلیجنس اور جو کیپیبلٹیز مسلم لیگ نواز کے پاس تھی اس کا انہوں نے غلط استعمال کیا. یہ گورنمنٹ جو ہے یہ تو نئی تھی, ان کے جو ہیں ایڈوائزر جو تھے وہ 2-3 سال تو صرف پرابلم کو ہی سمجھتے رہے. سو آئی اسٹل بلیو کہ نقصان جو ہے وہ مسلم لیگ نواز نے کیا ہے. باقی گورنمنٹس جو ہیں وہ شاید ایز اے سیٹ کہ مشرف نے تو ترقی دینے کی کوشش کی, صرف ڈیوائڈ بہت بڑا ہو گیا سروس سیکٹر اور باقی اکانومی کا. پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں انرجی کرائسس ایسا تھا جو وہ ٹھیک ہی نہیں کر سکے. مسلم لیگ نواز کے پاس ساری کیپیبلٹی, چیزیں ٹھیک بھی تھی, بٹ دے اوور انجوائڈ دی بجٹ. بالکل ٹھیک ہے. یہ گورنمنٹ جو ہے اس کی انکمپٹنسیز آپ کو اب آ کے وہ ٹھیک ہونی شروع ہوئی ہیں, مگر اتنی دیر میں انہی کو نقصان ہوگا. اکانومی جو ہے بہت کم پھر جو نیچرل ڈیزاسٹر ہیں وہ سب کے ساتھ آئے ہیں, یہ نہیں ہے کسی کے پاس زلزلہ آیا, کسی کے پاس فلڈز آئے, کسی کے پاس فلڈ آیا. تو نیچرل ڈیزاسٹرز ڈو ناٹ میٹر, اٹ از دی ویژن whether you have to steal from the government or whether you have to give to the people. اور پچھلی گورنمنٹس نے اسپیشلی مسلم لیگ نواز نے کوئی اس ملک کے ساتھ اچھا نہیں کیا. بالکل ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا, آپ نے پروگرام کے لیے خصوصی طور پر وقت نکالا. ناظرین, ڈاکٹر کیسر اسلم صاحب کی گفتگو آپ نے سنی, ایک کمپیریٹیو انالیسس بھی تمام گزشتہ جو 4 حکومتیں تھیں انکلوڈنگ پی ٹی آئی حکومت ہم نے آپ کے سامنے رکھا, اور ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ان کے نزدیک کس حکومت نے سب سے زیادہ معیشت کو نقصان پہنچایا. آج کے پروگرام سے اتنی. اگلے پروگرام تک کے لیے حیدر ریاض خان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.